अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ जी। ये व्लॉग ना मेरा कल का है, यानी फ्राइडे का, तो मैंने कल से स्टार्ट कर लिया। मैंने कहा कहीं से तो स्टार्ट लेना है ना। अब इतने दिनों के बाद जब व्लॉग बनाएंगे तो जी समझ ही नहीं आती कहाँ से स्टार्ट लें, कहाँ पे एंड करें। तो ये कल फ्राइडे को ना इतनी बारिश हुई फैसलाबाद में, इतनी शदीद बारिश, तूफ़ानी बारिश हुई, बहुत ही ज़्यादा। और उसके साथ ही ना थोड़ी देर के बाद ओले पड़ने लगे। ओले जो थे वो थे तो छोटे छोटे, लेकिन उससे इतनी ठंड हो गई, इतना मज़े का मौसम हो गया ना कि बहुत इंजॉय कर रहे थे सब लोग, बच्चे बड़े हर लोग इंजॉय कर रहे थे और बहुत अच्छा मौसम हो गया था। तो ये देखें जी, आपको शायद नज़र आ जाए, बहुत छोटे छोटे से ओले पड़ रहे हैं, इतने बड़े नहीं हैं। लेकिन इससे ना मौसम अच्छा हो गया और बारिश इतनी लगातार हुई, इतने घंटे हुई। फिर उसके बाद साथ ही लाइट ऑफ हो गई। और लाइट भी ऐसे कभी आ रही है कभी जा रही है, दोनों लाइनों पे इसी तरह था ना। तो बस ये बारिश और रहमत की हो, क्योंकि जहमत ना बने। ये जाहिर सी बात है, हर तरह के लोग होते हैं दुनिया में, हर तरह के घर होते हैं, कच्चे पक्के। और कुछ के तो ना कच्चे होते हैं ना पक्के, वो बेचारे ऐसे ही बाहर लगा के बैठे होते हैं झोंपड़ियाँ। तो अल्लाह ताला बस ये जो रहमत की बारिश हो हर तरफ, और बहुत अच्छा मौसम हो गया है। साथ ही हमारा अजलान हैदर भी बहुत इंजॉय कर रहा है इस मौसम को, और इसको ये बारिश का मौसम बहुत पसंद है। लेकिन मैं डर रही थी, मैंने कहा थोड़ी ना इसमें सर्दी भी है तो इसको ठंड ना लग जाए, लेकिन वो भाग भाग के ना बाहर आ रहा था बारिश में। खैर जी, आप सुनाएं आपके ईद के दिन कैसे गुजरे, आपके ईद के बाद के दिन कैसे गुजरे। क्योंकि मैं तो ईद के फ़ौरन बाद इतनी मसरूफ़ हो गई थी शादी में, इतनी ज़्यादा हो गई थी, क्योंकि इसके साथ ही शादियाँ, दो शादियाँ थी ना। एक मेरे भांजे की थी और एक मेरे हस्बैंड के कज़न हैं उनके बच्चों की थी। तो बस हम लोग तो जी उधर ही मसरूफ़ थे। तो जैसे ही हम लोग जी शादी से फ़ारग हुए तो इसके साथ ही जी एक छोटी सी ट्रेजडी होगी, जो कि जिसकी वजह से मुझे बिज़ी होना पड़ा, जिसकी वजह से मैं बिल्कुल ही कट ऑफ हो गई हर चीज़ से। लेकिन अब अल्हम्दुलिल्लाह उस ट्रेजडी से बाहर आ गए हैं। तो मैंने सोचा क्यों ना अब आगाज़ किया जाए काम का, क्योंकि काम तो करना ही है ना। तो ये भी जी हमारा काम है यूट्यूब का। ये चाहे आप कम करें ज़्यादा करें, काम तो काम है ना। तो सबसे पहले देखें जी, मटर पुलाव बहुत ही मज़े का है, साथ रायता, साथ सैलड है जिसके ऊपर लेमन छिड़का हुआ था। बहुत मज़े का ना ये मटर पुलाव लग रहा था। तो जी असल व्लॉग का जो आगाज़ है ना वो हो रहा है नाश्ते से, और नाश्ते में बन रहे हैं जी मीठे टोस्ट। बहुत ही मज़े के लगते हैं ये भी, किस किस को ये पसंद है। तो मुझे तो है कि मैं कभी कभी खा लेती हूँ। तो ये मैं जी बना रही हूँ बेटे के लिए, क्योंकि जो मैंने बताया आपको ट्रेजडी हो गई थी थोड़ी सी, तो वो मेरे बेटे के साथ हुई थी। तो उसका जी एक उसकी सर्जरी हुई है ये 3-4 दिन पहले। तो उसने जाना था हॉस्पिटल, ये सुबह 7 बजे का टाइम है। तो मैंने उसको लाइट सा नाश्ता दिया, क्योंकि अभी सिर्फ़ और सिर्फ उसने जाके एडमिट होना था। तो उसकी जो सर्जरी है वो होनी थी शाम को। तो खैर मैंने सोचा कि फटाफट से इसको नाश्ता दे दूँ, फिर इसके बाद हॉस्पिटल जाना है। तो सर्जरी थी जी उसके, मेरे बेटे के पित्ते में ना स्टोन थे, और वो अभी के नहीं थे, वो तकरीबन 6 माह पुराने थे। 6 माह पहले उसको बहुत तकलीफ़ हुई थी। तो जिसकी वजह से उसका बल्कि वो था कि इंडोस्कोपी भी हमें करवानी पड़ी। वो एक स्टोन थोड़ा सा आगे मूव कर गया था, जिसकी वजह से हमें इंडोस्कोपी करवानी पड़ी। और फिर वो कुछ महीने के लिए मतलब कि हमने डिले कर दिया, कि तबीयत ठीक थी, अब यूनिवर्सिटी भी जा रहा था, लेकिन वो कभी कभी बीच में ना हल्का हल्का पेन उसके स्टार्ट हो जाता था। साथ ही जी मैंने बेटे का सबसे पहले सदका निकाला, क्योंकि उसने हॉस्पिटल जाना था। तो हॉस्पिटल चला गया खैर से, और जी उसका ऑपरेट भी हो गया अल्हम्दुलिल्लाह, वो बिल्कुल ठीक है। तो ये जी रात का टाइम है, अब जब हॉस्पिटल में थे। तो बस मैंने बाकी कुछ भी नहीं शेयर किया। मैंने कहा ये थोड़ी सी अपडेट मैं आपको दे दूं कि मैं कहाँ मसरूफ़ थी और क्यों मेरे व्लॉग नहीं आ रहे थे। और जैसा अक्सर आप लोग मुझे जानते हैं जो शुरू से मेरे व्लॉग देखते हैं, क्योंकि मैं, मेरे बच्चों को अच्छा नहीं लगता कि मैं उनको डिस्कस करूं, उनकी चीज़ें दिखाऊं, या मैं बच्चों को दिखाऊं या अपने हस्बैंड को दिखाऊं, क्योंकि ये मेरा काम है। ये मैं बस शौकिया करती हूँ, बच्चे जितना मुझे अच्छा लगता है वो मैं दिखाती हूँ। लेकिन मुझे ये बताना ज़रूरी मैंने समझा। मैंने कहा कि मैं कहाँ बिज़ी थी। तो बस आप भी सब जो देख रहे हैं मेरे बेटे के लिए दुआ करें, सब बच्चों के लिए दुआ करें। अल्लाह पाक सब के बच्चों को सेहत तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे। अल्लाह पाक किसी को औलाद का दुख ना दिखाए, चाहे वो किसी भी किस्म का है। क्योंकि दुख तो दुख ही होता है ना, चाहे वो छोटी सर्जरी है चाहे बड़ी है। तो पित्ते के भी ज़ाहिर सी बात है, आम चीज़ नहीं। तो जो अल्लाह ताला ने इंसान के अंदर कोई भी चीज़ बनाई है, कोई भी ऑर्गन है हमारा, वो बेमकसद नहीं है। वो अल्लाह ताला ने हर चीज़ सोच समझ के बनाई है। लेकिन फिर जब वो चीज़ प्रॉब्लम करे, वो तंग करे, और वो आगे आगे जाके वो उसमें प्रॉब्लम होने का मसला हो, तो फिर जी उसको रिमूव कर देना ही बेहतर है। डॉक्टर ने यही कहा कि इसको अभी रिमूव करना पड़ेगा, क्योंकि स्टोन बिल्कुल छोटे थे, इतने ज़्यादा भी नहीं थे, लेकिन उसने बहुत ही ज़्यादा ना पेन बहुत ज़्यादा स्टार्ट हो गई थी, जिसकी वजह से ना फिर हमें ये स्टेप लेना पड़ा कि चलें अभी इसको रिमूव करवा देते हैं। अभी जी मेरे बेटे की एज सिर्फ और सिर्फ 20 ईयर्स है।
تو میں خود حیران تھی جب آج سے 6-7 ماہ پہلے ہوا ہے. میں نے خود ڈاکٹر صاحب سے پوچھا، میں نے کہا یہ کیا وجہ ہے کہ اتنے کم ایج میں بچوں کے ہو رہے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ یہ تو پھر بھی ماشاءاللہ ابھی ینگ ہے، اس سے بھی چھوٹے چھوٹے بچوں کے ہو رہے ہیں، مطلب 12-13 سال کے بچوں کے ہم لوگ نا پتے ریموو کر رہے ہیں. تو جس کی وجہ سے جی ہمیں بھی یہ فیصلہ کرنا پڑا کہ چلیں ہم پھر کروا دیتے ہیں. اور ویسے بھی جی جب کہتے ہیں نا کہ ہسٹری میں آپ کے ہو، ننیال ددیال میں میرے تقریباً ہماری بہت سے فیملیز ممبر کے جو ہے نا وہ پتا ریموو ہوا ہے، مطلب میری فیملی سے بھی، میرے ہسبینڈ کی فیملی سے بھی. تو یہ پھر جینیٹک بھی چیزیں ہو جاتی ہیں، آپ کو کوئی نہ کوئی جو پرابلم ہو نا تو وہ آگے جا کے پھر وہ ہوتی ہیں. تو بس اللہ پاک آگے کرم کرے، میرے بیٹے کو صحت تندرستی دے، اللہ تعالیٰ سب کے بچوں کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، صحت تندرستی والی زندگی دے. اور آپ میرے بیٹے کے لیے اسپیشل دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ اس کو نظر بد سے بچائے اور اپنے حفظ و امان میں رکھے. تو ولاگ اتنا جی کچھ خاص نہیں تھا، میرے پاس چھوٹے چھوٹے کلپ پڑے تھے، بس انہیں کو میں نے جوڑ کے ایک ولاگ بنا دیا. میں نے سوچا میں آپ کے ساتھ شیئر کروں کہ میں کہاں مصروف تھی. اصل جو ولاگ ہے نا، کیونکہ میں نے شادی کے جو ابھی تک تھے نا وہ ابھی تک اپلوڈ نہیں کیا، کیونکہ میرا ٹائم ہی نہیں ملا اور کچھ میرا دل ہی نہیں کیا، جیسے آپ کو بتایا پریشانی تھی. تو اب انشاءاللہ یہ ہے کہ اب فری ہو کے آگے کچھ دنوں میں آپ کے ساتھ وہ بھی شیئر کروں گی. ابھی تو یہ ہے کہ گیسٹ آ رہے ہیں، پھر وہ مصروفیت وہی ہے، ظاہر سی بات ہے جو روٹین ہوتی ہے. تو گیسٹ آ رہے ہیں، پھر اس کے ساتھ ہی کام بڑھ جاتا ہے. اور ابھی دل بھی نہیں میرا کر رہا تھا نا، تو یہ تو صرف اور صرف میں نے سوچا کہ پرانے میرے پاس کلپ پڑے ہوئے ہیں وہی میں آپ کے ساتھ شیئر کر دیتی ہوں. اور سنائیں جی آپ کس سٹی سے مجھے دیکھ رہے ہیں، اور آپ کے کس مطلب جگہ میں بارش ہوئی ہے، کس سٹی میں بارش ہوئی ہے. کیونکہ ہمارے فیصل آباد میں تو بہت بارش ہوئی، اتنی بارش ہوئی، پھر اس کے ساتھ ہی رات کو زلزلہ آ گیا. تو بس اللہ پاک اپنا کرم کرے ہمارے پاکستان پہ. یہ جو قدرتی آفات ہوتی ہیں اللہ تعالیٰ ان سے ہمیں محفوظ رکھے اور اپنی حفاظت میں رکھے. لیکن بہت خوف و ہراس ہو جاتا ہے جب زلزلہ آیا نا، تو بہت ہی زیادہ پریشانی فیل ہو رہی تھی. ظاہر سی بات ہے یہ نیچرل چیز ہے، لیکن ساتھ ہی پھر جی ہم لوگوں نے کلمہ پاک کا ورد سٹارٹ کیا. تو بس اللہ تعالیٰ خیر کرے. اور ساتھ کے ساتھ موسم تو اچھا ہو جاتا ہے، لیکن پھر اس طرح کی جو چیزیں ہوتی ہیں نا، یہ تھوڑی سی پریشانی ضرور ان سے بنتی ہے. تو آپ سنائیں جی آپ لوگوں کی عید کیسی گزری؟ عید کے بعد کی دعوتیں شاوتیں ظاہر سی بات ہے کافی گھروں میں ابھی تک چل رہی ہیں، اور کافی گھروں میں مطلب کلوز ہو گئی ہیں، کیونکہ بچوں کو بھی چھٹیاں ہیں. اور بچوں کی چھٹیاں تو مجھے لگتا ہے کہ یہ ساری زندگی اسی طرح رہنی ہے، کیونکہ اسکول تو مجھے لگتا ہے کبھی کھلنا ہی نہیں ہے نا. جو حالات ہیں، اسکول ہو گئے، یونیورسٹیز ہوگی، ہر طرف تالے لگے ہوئے ہیں. بس بچوں نے تو پڑھ لیا جو پڑھنا تھا نا، جو ایجوکیشن لینی تھی وہ لے لی بس. اب میں تو یہ سوچ رہی کہ ان کو کام پہ لگائیں جی، سب بچوں کو کوئی فائدہ نہیں، اتنی فیسیں دیتے ہیں ہم لوگ، اور بچوں کی ایجوکیشن دیکھیں جی کیا حال کر دیا ہے ان لوگوں نے. تو یہاں پہ یہ ڈریس ہے نا میں نے اسٹچ کیے تھے، وہ بھی میں نے سوچا میں آپ کے ساتھ آپ کو دکھا دوں. یہ بہت ہی اچھے مجھے اسٹچ بڑے ریزنیبل مل گئے تھے، اور یہ 3 پیس ہیں. ابھی کیمرہ میں نا اس کے اوریجنل کلر نظر نہیں آ رہے، لیکن بہت خوبصورت ہے. اس کا اسٹف بہت اچھا ہے، اس کا کلر بھی بہت خوبصورت ہے. اور یہ دیکھیں جی لیس لگی ہوئی ہے، ساتھ پیور کا دوپٹہ ایمبرائڈری والا، اور بہت ہی مناسب ہے، بہت ریزنیبل ہے. تو لون بہت اچھی ہے، کاٹن لون ہے یہ. تو اسٹچ میں اچھے مل گئے تھے، اور سب سے بڑی خوشی کے بعد میرا سائز مل گیا تھا. تو میں نے یہ 2 سوٹ لیے تھے، تو میں نے سوچا میں آپ کے ساتھ یہ شیئر کرتی ہوں. دیکھیں جی یہاں پہ اتنے خوبصورت بٹن لگے ہوئے ہیں، اور ساتھ اس کے ستارے بھی لگی ہوئی ہے، کڑھائی بھی ہوئی ہے. تو یہ کافی دنوں سے میرے پاس ویڈیو پڑی تھی، شاید مجھے لگتا ہے میں نے آپ کے ساتھ شیئر ہی نہیں کی. میں نے سوچا جیسے میں نے آپ کو بتایا نا، یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں میں نے جوڑ کے ایک ولاگ بنا دیا. تو اب آپ نے میرے بیٹے کے لیے بھی دعائیں کرنی ہے، میرے سب بچوں کے لیے دعائیں کرنی ہے، سب کے بچوں کے لیے دعائیں کرے. اللہ پاک سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، ہر طرف خیر ہو. اور جی بس بچوں کو کچھ بھی نہ ہو. میں کہتی ہوں کہ ایسے دل نہ مٹھی میں آ جاتا ہے ماں باپ کا، اور اتنی پریشانی ہوتی ہے نا کہ انسان اپنے اوپر کوئی بھی دکھ ہو تکلیف ہو وہ ہم لوگ برداشت کر لیتے ہیں، لیکن اللہ نہ کرے اگر بچوں کو کچھ ہو جائے نا، تو وہ تو پھر دل ایسے عجیب سا ہونے لگ جاتا ہے نا. تو ابھی الحمدللہ وہ گھر آ گیا ہے. تو ابھی کچھ ظاہر سی بات ہے اس کو ریکور ہونے میں کچھ دن لگیں گے، پھر اس کے بعد انشاءاللہ یونیورسٹی اس کی سٹارٹ ہوگی، پھر وہی روٹین میں آ جائے گا. لیکن وہ ہے کہ وہ جو پین تھی نا، وہ جو تکلیف تھی، وہ اب ظاہر سی بات ہے کم ہو گئی ہے. تو یہ دیکھیں جی یہ والا ڈریس ہے، اس کا یہ دوپٹہ ہے، اور اس کے ساتھ نا یہ جو چیزیں ہیں نا، میرے ہسبینڈ کے فرینڈ ہے گجرانوالہ میں، تو ان کو جی کنٹینر کا یہ مال آتا ہے، تو انہوں نے یہ ہمیں 2 چیزیں دی تھی، ایک اسٹیم آئرن، اور ساتھ اس کے یہ ہے جی وہ مشین ہے چاپر یا بلینڈر، ابھی میں نے یوز نہیں کی. تو ابھی خیر ہم استری کا تو بالکل بھی آئیڈیا نہیں ہے کہ یہ جو اسٹیم آئرن ہے یہ کس طرح ہوگی. ابھی ہم اس کو دیکھیں گے، چیک کریں گے، یا ان سے فون پہ پوچھیں گے کہ یہ کس طرح چلنی ہے. ابھی تو مجھے لگ رہا تھا جیسے یہ ٹائٹینک کی کوئی نا
जहाज़ लग रहा है, इतनी बड़ी है ना, बहुत ही बड़ी लग रही है। तो ये मेरा ख्याल नीचे है ना, ये इसका स्टीमर है, तो वो इसके नीचे से स्टीम बनेगी, भाप बनेगी। और ये ऑन ऑफ की चीज़ें हैं, अभी हम लोग इसको चेक करेंगे। तो व्लॉग अच्छा लगे लाइक कीजिएगा, न्यू है सब्सक्राइब कीजिएगा, दुआ में याद रखिएगा। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो बहुत जल्दी आएगी। अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।